शाह बाबा और मैं पहली नशिस्त अव्वल। बाबा से पहली मुलाकात आखिर तक इंटरनेट एक मीडियम रहा। मेरी उनसे ज़ाती तौर पर कभी कोई मुलाकात नहीं हुई, मगर रूह को कभी किसी वास्ते, कभी किसी मीडियम की ज़रूरत पड़ी है। यूं तो मेरी कभी उनसे व्हाट्सएप, फेसबुक, तो कभी किसी और मैसेंजर पर सिलसिला गुफ्तगू रहा है। इंटरनेट तो बस एक वास्ता, एक मीडियम रहा। इस वास्ते ने पहली मुलाकात का जरिया जो बनना था इंटरनेट बनने के लिए, वगरना ये अज़ल का साथ कभी किसी राब्ते वास्ते का मोहताज रहा ना है और ना रहेगा। रूहों के संगम, तालमेल और इनकी केमिस्ट्री को समझना किसी राब्ते की साइट के लिए मुमकिन है। अज दी गल नहीं रांझन यार, अज दी गल नहीं रांझन यार। मैं असलों तेरे नाल मंगियां, मैं असलों तेरे नाल मंगियां। मेरी शाह बाबा से चंद नशिस्तें इस पहली नशिस्त से कबल रही थीं। इस पहली नशिस्त को पहली नशिस्त कहने की वजह ये है कि ये नशिस्त खुद मेरी अपनी दुआ का नतीजा थी। रब बंदों की सुनता है और शायद वो दर्द भी इसलिए अता करता है। जब मेरा पैमाना दिल दर्द से लबरेज हुआ और शिद्दत दर्द ने मुझे थाम के खुदा के हुजूर कर दिया और मैंने उसके कदमों में बैठ के मनाजात की, या खुदा, या खुदा, अब बस करते, कोई तो मसीहा साथ करते। दुखा तो हारिया मौला, दुखा तो हारिया। कोई ते होवे जिड़ा दिल दे कुफल खोले। सुन ले मसीहा, सुन ले रब्बा, सुन ले सोनिया। तू ना सुनी मौला ते फिर किसने सुनना मौला, तू ही ते सुनेगा। मसीहा तो वो स्याही जूस होता है जो सारे दुख जज्ब ले। ज़हनी उलझने इस कदर ज्यादा थी कि सोच के सभी धागे उलझ से जाते। ये दुआ माह मुबारक की ताक रात को रो रो के मांगी थी। यकीनन उस माह मुबारक की पूर मुबारक और पुरसाद और पुरसईद घड़ियों का असर था जिसने मुझे मुबारक कर दिया। मगर ना मैं कहा, क्या मेरी औकात थी? नहीं नहीं, हरगिज नहीं, ये मेरी औकात हरगिज नहीं थी। मगर उस लजपाल ने लाज रख ली। मैंने रात को दुआ मांगी और उसी रात मैसेज की आवाज गिड़गिड़ाहट और शिद्दत ने सुन ली और मोबाइल के इस मैसेज में कशिश का पर्दा चाक हुआ। खुदा है, खुदा है, असल से है, एहसास भी है, पहचान नहीं है, पहचान नहीं है। वो अपने नुमाइंदों को भेजता है, हमें एहसास तक नहीं होने देता कि किस नुमाइंदे से हमें क्या मिलना है। ये बंदे जो चलते फिरते कुछ ना कुछ दे जाते हैं, ये उसके नुमाइंदे तो हैं,
कुछ पैगंबर होते हैं, कुछ रसूल होते हैं, ना ये जाहिर करते हैं ना वो जाहिर करता है, पर्दा रहता है। बाबा का मैसेज चमक रहा था, मोहब्बत चमक रही थी, और रोशनी ने बाबा को सामने मुजस्सम कर दिया। जाहिर में मैसेज पढ़ रही थी, मगर मैं उनको देख रही थी। गोया ये रूबरू मुलाकात के जैसा था। ये उनका कोई कमाल था, जैसे मुझ जैसे कम फहम लोग कम ही समझ पाते हैं, या समझ देर से लगती है। मुझे उनकी आवाज सुनाई दी और वो उनकी सदा यूं तह रही थी, मोहब्बत किसी से सरेरा यूं ही नहीं हो जाती, उस कातिबे अव्वल ने साथ लिखा होता है, आशनाई के इस लम्हे को शनासाई में कब बदलना, ये भी रकम है। मेरे पास आपकी एक अमानत है, वो लौटाने आया हूं। मैं हैरत ज़दा, अभी मैं सरापा अश्क गुनाह थी और अभी सरापा हैरत। दिल ने सवाल तब किया, ये कौन है? मैंने जुर्रत ना की पूछने की, ये तो मकामे अदब था, बेअदबी कैसे करती। अभी तो मैंने उनको देखा ही था। मेरे अंदर सुकून और खुशी, मोहब्बत का एहसास हलकोरे लेने लगा। अश्क थम से गए। मैं हैरत में गुम एक मासूम बच्चे की तरह। ये मुलाकात किसी ऐसे कमरे में थी जहां सामान्य शिस्त नहीं था, फर्शी नशिस्तें थीं, सामने शाह बाबा थे, हर मंजर धुआं धुआं और खुशबू गुलाब की फैली हुई थी। मैं बाबा के सामने स्याह चादर ओढ़े थी और वो सफेद लिबास में रोशनी का मरकज। मैंने सवाल किया, क्या वाकई मोहब्बत ऐसे हो जाती है? आपने तो मुझे देखा तक नहीं, मुझसे बात तक नहीं की। बाबा ने मुस्कुरा के मुझे देखा और समझा के कहने लगे, पुत्र, रूह को जानने के लिए किसी मादी वास्ते की कभी जरूरत पड़ी है? मोहब्बत का जज्बा अजल से दिल की कायनात है, और एक जैसी कशिश रखने वाली अरवाह को पहचान हो जाती है। ये कशिश, ये मोहब्बत ही तो पहचान है। वो सही कहते थे, एक जैसी अरवाह कशिश से बच नहीं सकती। मैंने अपने दिल में इस कदर घुटन महसूस की कि दिल थामना पड़ा। मैंने दिल में जारी जंग सूरत सवाल उनके सामने रखी। बाबा, ये इमानत क्या होती है? मैंने तो कभी आपको कुछ दिया ही नहीं, मैं तो आपको जानती भी नहीं, फिर आपने मुझे क्या लौटाना था? बाबा अपनी आंखें बंद किए बैठे और उनके कल्ब से फूटने वाली रोशनी कुछ ऐसे महसूस होती कि मुझे लगा ये रोशनी एक आंख की सूरत मुझ पर निगाह रखे हुए है। वो जवाबन बोले, अमानत के बारे में अल्लाह ने कुरान पाक में सूरतुल हशर की आखिरी आयत में फरमाया है, लौ अंज़लना हासिल कुराना अला जबलिन लरअयतु खाशियन मुतसद्दियन मिन खाशियतिल्लाह व तिलकल अमसालु नज़रिबुहा लिन्नासी लअल्लहुम यतफक्करून। अगर ये बारे इमानत किसी पहाड़ पर नाजिल फरमाता तो वो इसकी हैबत से दबा जाता।
اللہ کے ہاں ایمانت کا مطلب کچھ اور ہی ہے۔ جس کو یہ ایمانت ملتی ہے اس پر لازم ہوتا ہے کہ وہ اس کو کسی حقدار تک پہنچائے۔ میں حیرت میں گم ڈوبتی چلی گئی اور کسی معصوم سے بچے کی طرح سوال کیا، آپ کو کیسے علم ہوا کہ میں حقدار ہوں؟ میں شاہ بابا بولے، آپ کی تحریر سے۔ تحریر مجھ پر عیا ہوتے ہی صورت بنا دیتی ہے۔ یہ وہی صورت ہے جس کے بارے میں یہ حدیث مشہور ہے، خلق اللہ آدم علی صورتی۔ اس صورت میں جہاں کو دیکھو تو ہر شے کی صورت برنگ تجلیات و اسماء الہی منور ہو جاتی ہے، اور جاننے والا جان لیتا ہے جو اسے جاننا ہو۔ اس لیے خالق نے فرمایا فسما وجہ اللہ، جس جانب منہ پھیرو میری صورت، میرا چہرہ، یعنی کہ ہر جانب اس کی جلوہ گری ہے۔ میں ہونک سی بنی سن رہی تھی، مجھے اس کی سمجھ نہیں آئی تھی۔ میں نے پوچھا، اچھا تو آپ کوئی روحانی بندے ہیں؟ شاہ بابا بولے، بیٹیا جی ہم سبھی روحانی ہیں، ہم سب روح تو لی ہیں۔ میری تحریر میں ایسی کیا بات تھی جس کو آپ کو اندازہ ہوا؟ مجھے تو خود اس کی خبر نہیں۔ وہ بولے، اب تو میں خود بھول گیا کون سی تحریر تھی، جب یاد آئے گا تو بتا دوں گا۔ میں ایسے بابا کی صدا کو آواز کی صورت میں سن رہی تھی جیسے بیٹھی تو میں ان کے قریب ہوں، مگر آواز دور سے آ رہی ہے، اور یہ آواز کسی کنویں سے آتی محسوس ہوتی ہے۔ وہ کنواں اس من مندر کی دنیا میں کہاں سے آیا؟ دل کی دنیا بھی عجیب ہوتی ہے، یہاں آواز کنویں تک لے جاتی ہے، کنواں بے نام و نشان ہوتا ہے۔ یہاں خوشبو آتی ہے، کبھی گلاب تو کبھی موتیے تو کبھی کسی پھول کی۔ اس رنگ و بو کی دنیا میں نظارے اور اس کی کیا حکمت ہوتی ہے یہ رب جانے، اور اس کا کام۔ میرے پاس تو کسی سوال کا جواب ہی نہیں تھا۔ میں اس گفتگو کو جو بڑی صراحت سے بیان کی گئی تھی سن رہی تھی۔ مجھے یقیناً اس وقت کچھ سمجھ نہیں آیا تھا، شاید درون کی سمجھ اس نامعلوم دائرے کی جانب لے جاتی جہاں پر اپنی ذات نامعلوم ہو جاتی ہے۔ بقول شاعر، پتہ لگائے کوئی میرے پتے کا پتہ، پتہ لگائے گا کیا کوئی میرے پتے کا پتہ؟ میرے پتے کا پتہ ہے کہ لاپتہ ہوں میں، میرے پتے کا پتہ ہے کہ لاپتہ ہوں میں۔ میری پیاسی زمین کو محبت کے آب حیات سے قطرہ ملا تھا، اور بارش کی وہ پہلی بوند جو دل پر گری اور لگا کہ دنیا چل تھل ہو گئی۔ بابا جانتے تھے وہ مجھ سے بات کیوں کر رہے ہیں، انہیں کیوں مجھ تک بھیجا گیا، مگر میں نہیں جانتی تھی۔ مجھے الجھن محسوس ہوئی بہت زیادہ۔ میں رمضان المبارک میں روزے رکھ لیتی تھی اور میری نماز بھی قضا نہیں ہوتی تھی، قرآن پاک پڑھتی تھی، بلکہ اس ماں تو ریس لگایا کرتی تھی، کہا کرتی تھی کہ اللہ سے دیکھو میں نے کتنے ختم کیے۔ نماز بھی اس ماہ میں قضا نہیں ہوتی تھی، اور سب ملنے والوں کو بڑے فخر سے بتاتی تھی کہ دیکھو اتنے ختم کیے، یا دیکھ لو میں اتنی نیک ہوں، پاک باز ہوں۔ مگر کبھی کبھی دل میں ایک خلش سی جاگتی اور میں اس خلش کو سلا دیا کرتی۔
مجھے دنیا کی رنگینی اٹریکٹ کرتی تھی اور وہ مجھ سے ایمانت کی بات کر رہے تھے۔ انسان کو خالق نے ظلوماً جہولا کہا۔ شاید میری اپنی نادانی تھا جس کا مجھے علم نہیں تھا۔ جو پہلے سے جانتا ہو وہ بھاگ جاتا ہے اور جو نادان ہو وہ اٹھا لیتا ہے۔